हूं, लेकिन आज मैं पूरे मऊ के लोगों के सामने ऐलान कर रहा हूं कि मुझे आप अपना मेहमान खुसूसी ना समझें, बल्कि मैं मऊ का एक फर्द हूं। हमारा आपसे बहुत गहरा ताल्लुक हो चुका है। यहाँ के नौजवानों ने मुझे जो इज्जत दी है, शायद मैं हाल यूपी में वो इज्जत नहीं पाया हूं, पूरी यूपी के अंदर मैं वो मकाम नहीं पाया हूं। यहाँ के लोगों में जो दीनी जोश मैंने देखा, शायद पूरी यूपी के अंदर मैंने नहीं देखा है। इसलिए मुझे अपने यहाँ का एक फर्द समझें। मुझे बिरादरी का भी है नाता है, और रिश्ते जो है दारी का यानी बिरादर भाई भाई का भी नाता है, और फिर एक रिश्ता यह है कि मसलक का भी एक नाता है। इन तमाम चीजों को सामने रखते हुए यहाँ के बुजुर्गों ने मुझे अपना बेटा समझा है, यहाँ के नौजवान बड़े नौजवानों ने मुझे अपना छोटा भाई समझा है, और यहाँ के छोटे बच्चों ने भी मुझे अपना बड़ा भाई समझा है। लिहाजा यहाँ के जितने हमसे छोटे वो मेरे छोटे भाई, यहाँ जितने नौजवान जो हमसे बड़े हैं वो मेरे बड़े भाई, यहाँ जितने बुजुर्ग हैं वो हमारे बाप के दर्जे में हैं। लिहाजा वो मुझे अपना बेटा समझें, मुझे अपना भाई समझें, और हमसे जो गलती जो लफ्ज़ें बचपने की हालत में हो जाए वो मुझे अपना बेटा भाई समझ कर दरगुजर करें, हमारी लफ्ज़ों को माफ करें, जैसे वो अपने बेटे और भाइयों को समझाते हैं। ये चंद बातें मैंने आपके सामने रखी हैं, और चलते चलते ये भी कह दूं, खुदा की कसम फिरका फैलाना मेरी आदत नहीं है, और ये भी सुन लो, मेरा काम तो यह है कि मैं हर मसलक में जाकर तकरीरें करता हूं। यहां तक कि कल बनारस में गया, और ये भी सुन लो कि बनारस के अंदर भी मुझसे देवबंदी भाइयों ने तारीख लेने का प्लान बनाया है। मैंने कहा जहीर साहब से बात कर लीजिए, खुदा की कसम अगर वो भी मुझे बुलाएंगे तो मैं उनकी भी मजलिसों में जाऊंगा। और ये भी सुन लो कि मेरा ये कतई जो है रुझान नहीं कि मैं किसी के खिलाफ तकरीरें करूं, यहां जबरदस्ती बुलवाया गया है, वो आप ही के लोगों ने बुलवाया है। अगर वो ऐसा शोर हंगामा नहीं करते तो मैं ऐसी बातें नहीं करता, लेकिन इतना सुन लो, तुम भी मेरे भाई हो। मैं ये नहीं चाहता कि आज कम्युनिस्ट और कम्युनिज्म इश्तराकियत और ये तमाम यहूदी और नसरानी जिस तरीके से इस्लाम को मैटना चाह रहे हैं, हम उम्मत इस्लामिया को तफरकों में नहीं बटाना चाहते हैं। हम चाहते कि इस वक्त है तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हो जाएं, क्योंकि जब मस्जिद और मंदिर का मामला आता है तो उस वक्त ये नहीं देखा जाता है कि ये किसकी मस्जिद है, कि सुन्नी की है या वहाबी की या देवबंदी की है। और जब भी ऐसी की गोली मुसलमानों पर चलती है तो उस वक्त ये ही देखा जाता है, जब मरने वाला कोई मुसलमान मरता है तो ये नहीं उसके माथे पर लिखा होता है कि मरने वाला देवबंदी है या वहाबी है या अहले हदीस है या शिया है, सुन्नी है। उस वक्त एक मुसलमान की जान जाती है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे दोस्तों, तुम भी मेरे भाई हो। हम तुम्हें अपनी मजलिसों में नहीं रोकते, ना हम अपने मुसलमान भाइयों को अपनी मजलिसों में रोकते हैं। हम चाहते हैं कि इत्तेफाक इत्तेहाद पैदा हो, हम चाहते हैं कि हमारी आपस में एक दूसरे की हर रिश्तेदारी है, हम चाहते हैं कि हमारी वो रिश्तेदारी बरकरार रहे, हम चाहते हैं कि हमारी वो खुबत बरकरार रहे। हम एक कलमा पढ़ने वाले हैं, हमारे मसाइल में इख्तिलाफ है लेकिन हमारे फजाइल में कोई इख्तिलाफ नहीं है, इसलिए उन चीजों को आप अपनाए हुए हैं। आप भी नमाज पढ़ते, हम भी पढ़ते, आपके यहाँ फर्ज 4 पढ़े जाते, हमारे यहाँ भी पढ़े जाते, आप भी काबा को मानते, हम भी मानते, आप भी अल्लाह की इबादत करते, हम भी करते हैं, आप भी जिस रसूल पर ईमान लाए हम भी लाए हैं। लेकिन आज तफरका फैलाने वालों ने फैलाया है। खुदा की कसम मेरा हाथ दोस्ती का उनकी तरफ बढ़ा हुआ है, अगर वो मुझसे दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहे तो बढ़ा सकते हैं। मैं बसदो एहतराम के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए तैयार हूं। मैं ये नहीं चाहता हूं कि थोड़ी सी बात पर एक ऐसा फसाद हो, एक ऐसा झगड़ा हो जो उम्मत इस्लामिया के दरमियान इफराक और तफरीक करा दे और गैर मुस्लिमों को हंसने का मौका मिल जाए, यहूदियों की साजिश कामयाब हो जाए, नसरानियों की साजिश कामयाब हो जाए। हम कतई तौर से ये नहीं चाहते हैं। हमारा 17 जुलाई को, इसी 17 जुलाई को सनौली में प्रोग्राम है, और खुदा की कसम मस्जिद में बैठा हूं, अल्लाह झूठ नहीं बुलवा रहा, बुलवाए। कुरान भी यहाँ मौजूद है, अल्लाह की किताबें भी मौजूद हैं, और ये खुद अल्लाह का घर मौजूद है। सनौली में एक आदमी अहले हदीस नहीं है। जिन लोगों ने सनौली में 17 जुलाई को यानी 12 रबीउल अव्वल को मेरा प्रोग्राम रखा है, वो सारे के सारे लोग देवबंदी हैं, और सब ने आखिर और पहला मुझे ही रखा है। गौर करो, हमने उनकी यहाँ जब कभी कोई बुरी बात नहीं कही जो उनको ठेस पहुंचाए। हम आपको क्यों सताने लगे हैं? ये सनौली 10:30 बजे आपकी यहाँ से बस जाती है, जाओ आप सनौली में जाके मालूम कर लो ये जो है कि मौलाना जर्जीस का प्रोग्राम है या नहीं है, और कराने वाले लोग कौन है। क्योंकि जो है हम चाहते हैं कि इस्लाही मुआशरा हो, हम चाहते हैं समाज में इस्लाह हो, लेकिन जब किसी जिसने हमें शैतान कहा, शैतान के अंडे से बताया, और इस तरीके की बात नाबालिग तरीके जब ये बातें कही तो जाहिर बात है नौजवानी में मुझे भी जोश आ गया और मैं भी बहुत कुछ कह गया। लेकिन खुदा की कसम मैं ये नहीं चाहता और कतई तौर से नहीं चाहता कि दोनों फिरके आपस में एक दूसरे से मुतफर्रिक हो जाएं और फिजा मसमूम हो जाए, फिजा बदल जाए। हम दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए तैयार हैं। आओ हमारी मजलिसों में, हमारे भाई भी तुम्हारी मजलिसों में जाएंगे, और हमारी तरफ से कोई शिकायत अगर तुम्हें पहुंची हो तो मैं माफी आपसे चाहता हूं, और आपकी तरफ से जो शिकायतें मिलती है मैं उनको नजरअंदाज करता हूं। इसलिए मैं सिर्फ ये कहता हूं कि दोस्तों बुजुर्गों, अपने अंदर इत्तेफाक और इत्तेहाद
پیدا کر لیں, ہم سب آپس میں ایک ہو جائیں. ہمارے پروگرام دیوبندی بھی کراتے ہیں, اہل سنت والجماعت کے لوگ بھی کراتے ہیں, لکھنؤ کے اندر شیعہ تک نے ہمارے پروگرام کرائے ہیں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ امت مسلمہ کو اتفاق و اتحاد کے پلیٹ فارم پر لایا جائے. لیکن افسوس ہے کہ اگر کوئی آدمی اگر نہ لانا چاہے تو پھر وہ قدر طور سے نہیں آ سکتا ہے. اگر وہ بھی چاہ لے اور اپنا نرم پہلو اختیار کر لے تو خدا کی قسم دونوں فرقے آپس میں ایک ہو جائیں گے. یہ بھولی بھالی عوام تو آج علماء کے کہنے پر چل رہی ہے, اور میں تو نوجوانوں سے کہوں گا, نوجوانوں بس نظر انداز کر دو سب کو اور قرآن حدیث کو اپنا لو بس, اور کچھ نہیں کہوں گا, سب کچھ بھول جاؤ, فراموش کر دو. یہ نہ سوچو کہ ہمیں گالیاں دی گئی, برا کہا گیا, جو ہوا سو ہوا, اور یہ تمام باتیں آتی رہتی ہیں. تم اپنے قرآن حدیث کو دامن کو تھانے رہو. میں اپنے بھائیوں سے بھی کہوں گا کہ وہ بھی اتفاق و اتحاد کے لیے ہاتھ بڑھائیں, ہم ہاتھ بڑھانے کے لیے تیار ہیں. یہ چند باتیں میں پیش کرنے کے بعد اب آپ سے رخصت ہوتا ہوں. امید کہ انشاءاللہ آئندہ کوئی شکایت کا موقع نہیں ملے گا. اس امید کے ساتھ میں رخصت ہوتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ مجھے کوئی شکایت کا موقع نہیں دیں گے, مجھے بھی برا بھلا نہیں کہیں گے, کہیں ہم بھی آپ کو برا بھلا نہیں کہیں. خدا کی قسم میں آپ کے عالموں کو بھی جو پڑھا رہے ہیں وہ بھی ہم ان کو اپنے بھی استاذ مانتے ہیں. اگر دو چار اچھی باتیں مجھے ان سے بھی مل جائیں گی تو خدا کی قسم ان کا بہت بڑا احسان ہوگا میرے اوپر. میں ان کو بھی اپنا استاذ تصور کرتا ہوں, میں ان کو بھی اپنا استاذ سمجھتا ہوں. وہ مجھے چاہے شیطان سمجھے یا برا سمجھے, لیکن میں ان کو اپنا استاذ ہی تصور کروں گا. مجھے ان سے کوئی اچھی بات ملے گی تو ہم اس کے احسان مند ہوں گے, ہم اس کے شکر گزار ہوں گے. ان چند باتوں پر نصرت ہوتے ہوئے دعا کرتے ہیں, بار الہ تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, پروردگار ہمارے گناہوں کو بخش دے. اے اللہ ہم جمیع مسلمانوں کے اندر اتفاق و اتحاد پیدا فرما. اے اللہ جتنے بھی علماء کرام چاہے وہ ہمارے مسلک میں ہوں یا دوسروں کے مسلک میں, اے اللہ اگر اتفاق و اتحاد سے ہٹ کر اختلاف پھیلانا چاہ رہے ہوں تو اے اللہ ان کو عقل سلیم عطا فرما. اے اللہ ان کو اتفاق و اتحاد کے پلیٹ فارم پر قائم کر دے. اے اللہ ہم علماء کرام کے اندر بھی دوستی و محبت پیدا فرما. اے اللہ ہمارے اندر بھی دوستی کا جذبہ پیدا فرما. اے اللہ ہم جمیع مسلمانوں کو تو جو ہے نماز پڑھنے کا پابند بنا دے, ہماری مسجدیں اور زیادہ آباد ہونے والی ہو جائیں. اے اللہ ہماری مسجدیں اور زیادہ بھر جائیں. اے اللہ ہماری ماں اور بہنوں کو بھی نمازی بنا دے. اے اللہ ان کو بھی پردہ کرنے کی اور مزید توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری ماں اور بہنوں کو بھی علم دین سے نواز دے. اے بار الہ ہمارے بچوں کے اندر بھی علم دین کوڑ کوڑ کے بھر دے. اے اللہ کو علامہ ابن تیمیہ, ثناء اللہ مرسری, ابو الحسن علی میاں ندوی جیسے بچوں کو پیدا کر کے ایسے عالم بنا کر نکال تاکہ یہ وقت کی باطل تحریکوں کا جواب دے سکیں, وقت کی دھاراؤں کو موڑ سکیں اور ایک نئے سرے سے اسلام کو زندہ کر سکیں. اے بار الہ اسلام کو تقویت پہنچا. اے بار الہ جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا کلی ہو کامل عطا فرما. اے اللہ جو تیری رحمت کو جا چکے ہیں ان کو کرور کرور چین سکون راحت نصیب فرما. اے اللہ ہم جمیع مسلمانوں کو اتفاق و اتحاد کے ایک پلیٹ فارم پر قائم کر دے. اے اللہ ہمیں آپس میں بھائی بھائی بنا دے. اے اللہ ایک دوسرے کا غمخوار بنا دے, ایک دوسرے کی مصیبتوں میں کام آنے والا بنا دے. اے اللہ جو شیطان بن کر آج جو شیطان جو ہے جو آج ہمارے دلوں میں گھس چکا ہے اور ہمیں آپس میں اختلاف کے موڑ پہ لا کے کھڑا کر رہا ہے, اے اللہ اس شیطان سے ہم کو بچا لے. اے اللہ ہم جمیع مسلمانوں کو پھر ہم تو سے دعا کرتے ہیں اتفاق و اتحاد کے بندھن سے باندھ دے اور ہم سب کے اندر پیار و محبت پیدا فرما. اے اللہ ہماری عورتوں میں بھی عقل سلیم عطا فرما. اے اللہ ہماری بچیوں میں بھی شعور اور عقل عطا فرما. اے اللہ جو عورتیں بانجھ ہیں ان کو صاحب اولاد بنا دے. اے اللہ جو ہاسپٹلس میں ایڈمٹ ہیں ان کی دواؤں میں صحت و تندرستی کوڑ کوڑ کے بھر دے. اے اللہ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں جب تک تو ہمیں زندہ رکھ اسلام پہ زندہ رکھنا, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المعصم والمغرم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا ارحم الراحمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.